बिल्लो बाजी ने कहा, अब मैं मकड़ी से कटवाना नहीं चाहती बल्कि सांप से डसवाना चाहती हूँ। मैं उनकी बात समझ गया और फिर मैं छुट्टी करके घर आ गया। दिन ऐसे ही गुजरते रहे। 2 महीनों तक मेरे बोर्ड के पेपर होने वाले थे। उससे पहले मैं कुछ नहीं करना चाहता था। एक रात मैं अपने कमरे में बैठकर पेपरों की तैयारी कर रहा था। रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त था। मैं बाहर वॉशरूम में आया तो मुझे आयशा आपी के कमरे की लाइट जल रही थी। मैं उनके कमरे की तरफ गया और थोड़ा आगे होकर खिड़की में से देखा तो आयशा कोई बुक पढ़ रही थी। जब मैंने गौर से देखा तो वो नावल था। मुझे हैरत का झटका तब लगा जब मैंने देखा कि वो नावल बहन भाई वाला था। मेरी खुशी की इंतहा न रही और मैं चुपचाप वापस अपने कमरे में आ गया, क्योंकि मैं कच्चा फल नहीं खाना चाहता था बल्कि मैं फल को पका कर खाना चाहता था। मैं चाहता था कि आयशा के अंदर भी ख्वाहिश पैदा हो। मेरा ज़मीर ये गवारा नहीं कर रहा था, लेकिन एक चीज़ थी जो बार बार मुझे ये सब करने पर उकसा रही थी। इस तरह वक्त गुजरता रहा और मैं अपने पेपरों की तैयारी में मसरूफ़ रहा। आज मेरा आखिरी पेपर था। मेरे सारे पेपर काफ़ी अच्छे हुए थे। मैं आज बहुत खुश था क्योंकि मेरे सर से काफ़ी ज़्यादा परेशानी उतर चुकी थी। लेकिन एक खबर जिसे सुनकर मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई। जब मैं आखिरी पेपर देकर घर आया तो आयशा ने बताया कि मामू की बेटी मिनाहल कल हमारे घर आ रही है। मामू की बेटी मिनाहल लाहौर में रहती है। वो भी FSC प्री मेडिकल कर रही है और इसके भी पेपर मेरे साथ ही आज ख़त्म हुए थे। मिनाहल की तारीफ़ करने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं हैं। सफ़ेद रंग की मालक, गुलाबी डंपल वाले गाल, काले स्याह रंग के बाल। जब वो मुस्कुराती तो ऐसा लगता जैसे गुलाब का फूल खिलता हो। उसकी उम्र भी 17 साल है। मेरे मामू का अपना इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस है। उनकी हैसियत हमसे काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मेरे घर वाले चाहते हैं कि मेरा और मिनाहल का रिश्ता हो, लेकिन हमारी हैसियत उनके मुकाबले में बहुत कम है। मतलब कि हम गरीब हैं और वो बहुत अमीर है। मामू शायद मान भी जाएं, लेकिन मामी कभी नहीं मानेगी। मैं उसके आने का सुनकर बहुत खुश था, क्योंकि मिनाहल को लेकर मेरे दिमाग में जो कुछ चल रहा है वो मैं आप लोगों से ज़ाहिर नहीं कर सकता। खैर, अब मैं शिकार करने के लिए तैयार था, क्योंकि मेरे पेपर ख़त्म हो चुके थे। अम्मी ने पूछा, बेटा पेपर कैसे हुए हैं? मैंने कहा, अम्मी, बिल्लो बाजी ने मुझे बहुत अच्छे से गाइड किया था और उसकी वजह से मेरे पेपर बहुत कमाल के हुए हैं और उम्मीद है बहुत अच्छा रिज़ल्ट आएगा। अम्मी कहने लगी कि अच्छा रिज़ल्ट आएगा तो तुम्हारे मामू से बात करूंगी कि हमें उनकी बेटी मिनाहल का रिश्ता अपने बेटे उस्मान के लिए चाहिए। मैंने कहा, अम्मी जी, इंशाल्लाह मेरा रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। मैं शाम को बिल्लो बाजी के घर गया। बिल्लो बाजी मुझे काफ़ी परेशान दिखाई दे रही थी। मैंने पूछा, बिल्लो बाजी क्या हुआ है, कोई परेशानी है तो मुझे बताएं। बिल्लो बाजी कहने लगी कि उस्मान, तुम्हें बताने वाली परेशानी नहीं है। मैंने कहा कि बिल्लो बाजी, मैं आपका स्टूडेंट बाद में और दोस्त पहले हूँ। बिल्लो बाजी ने कहा कि कामरान के कुछ टेस्ट करवाए थे जो कि पॉजिटिव आए हैं। मैंने कहा, बिल्लो बाजी कोई बात नहीं, कामरान अंकल मेडिसिन खाएंगे तो ठीक हो जाएंगे। बिल्लो बाजी कहने लगी कि पिछले कई सालों से इलाज करवा रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई बेहतरी नहीं आई। हमारी शादी को 12 साल हो गए हैं, लेकिन अभी तक हम साहिब औलाद नहीं हुए। मैंने कहा, आप दुआ करें, सब ठीक हो जाएगा। मैं तो आपसे एक बात पूछने आया था और कुछ बताने भी आया था। बिल्लो बाजी ने कहा, तुम गेस्ट रूम में बैठ जाओ, मैं आती हूँ। वो अपना मुंह धोकर आई, क्योंकि वो मेरे आने से पहले शायद रो रही थी। मैंने कहा, बिल्लो बाजी, आपकी गाइडेंस की वजह से मेरे पेपर बहुत अच्छे हुए हैं। बिल्लो बाजी कहने लगी, उस्मान, मेरी गाइडेंस की वजह से नहीं बल्कि तुम्हारी मेहनत की वजह से तुम्हारे पेपर अच्छे हुए हैं।
میں نے کہا بلو باجی کیا آپ مجھے MD گیٹ ٹیسٹ کی تیاری کروا دے گی؟ MD گیٹ ٹیسٹ MBBS میں داخلے کے لیے دیا جاتا ہے۔ بلو باجی نے کہا اس میں بھی کوئی پوچھنے والی بات ہے؟ بلو باجی نے کہا کہ سیالکوٹ سٹی میں میری دوست کی ایک اکیڈمی ہے، وہ بھی MD گیٹ کی تیاری کرواتی ہیں، میں تمہارے لیے اس سے نوٹس وغیرہ ارینج کر لوں گی۔ میں نے کہا شکریہ۔ بلو باجی نے کہا اس میں شکریہ والی کون سی بات ہے، ایک ٹیچر کو ایک اسٹوڈنٹ کے لیے اتنا تو کرنا پڑتا ہے۔ میں نے بلو باجی سے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ میرے ماموں کی بیٹی منہل بھی MD گیٹ کی تیاری کے لیے آپ کے پاس آ جائیں گی، کیونکہ کل وہ ہمارے گھر 1 مہینے کے لیے رہنے آ رہی ہے۔ اس نے بھی میری طرح پری میڈیکل کی ایگزام دیے ہیں۔ میں اس سے پوچھوں گا، اگر وہ مان گئی تو ہم دونوں اکٹھے آپ کے پاس MD گیٹ کی تیاری کریں گے۔ بلو باجی نے کہا ٹھیک ہے۔ میں اتنی سی بات کر کے واپس گھر آ گیا۔ بلو باجی کامران انکل کے ٹیسٹ کی وجہ سے کافی پریشان تھی، اس وجہ سے میں نے ان سے اور کوئی بات نہیں کی۔ آج کی رات میرے لیے اور میری بہنوں کے لیے چاند رات جیسی تھی، کیونکہ منہل کی دوستی میری دونوں بہنوں نمرہ اور عائشہ سے بہت زیادہ گہری تھی، اور میں کیوں خوش تھا اس کا تو آپ کو پتہ ہے۔ میری بہنوں کے کمرے میں 2 سنگل بیڈ تھے، کیونکہ صبح منہل نے آنا تھا، اس وجہ سے میری دونوں بہنیں ایک اور سنگل بیڈ اپنے کمرے میں لگا رہی تھیں، جو کہ اسٹور روم میں پڑا تھا، جو میری امی نے اسپیشل منہل کے لیے بنوا کر رکھا تھا، کیونکہ منہل گرمیوں کی چھٹیوں میں اور سردیوں کی چھٹیوں میں ہمارے گھر میں رہنے آتی تھی۔ ساری تیاری کے بعد ہم سب رات کو 11 بجے اپنے اپنے کمرے میں سونے چلے گئے۔ میں کمرے میں گیا اور ناول پڑھنے لگا۔ تقریباً رات کے 12:30 بجے میں نے اپنی کھڑکی میں سے دیکھا، مجھے ایسا لگا کہ کوئی شخص ہمارے صحن میں ٹہل رہا ہے۔ میں نے ناول بند کر کے تکیے کے نیچے رکھا اور فیصلہ کیا کہ باہر جا کر دیکھوں کہ صحن میں کوئی چور تو نہیں۔ میں گیا تو دیکھا میری بہن عائشہ تھی، اس کے ہاتھ میں ناول تھا اور وہ صحن میں ٹہل ٹہل کر پڑھ رہی تھی۔ میں نے اس سے کہا تم اتنی ٹھنڈ میں کیا کر رہی ہو؟ اس نے مجھے ناول دکھایا اور کہا بھائی جو آپ نے مجھے ناول دیا تھا میں وہ پڑھ رہی ہوں۔ میں نے کہا تو اندر جا کے پڑھو، اندر کیا مسئلہ ہے؟ عائشہ نے کہا کہ اندر نمرہ ڈسٹرب ہوتی ہے۔ عائشہ کہنے لگی کہ میں نے سارا پڑھ لیا ہے، بس تھوڑا سا رہ گیا ہے، تو سوچا آج پڑھ لوں، کل منہل آ جائے گی، پھر اس کے سامنے کہاں پڑھا جائے گا۔ مجھے پتہ تھا وہ کون سا ناول پڑھ رہی ہے، لیکن پھر بھی میں نے اس سے پوچھا عائشہ تم کون سا ناول پڑھ رہی ہو؟ وہ ہلکی سی شرمائی اور اس نے مجھے ناول اوپر کر کے دکھایا۔ میں نے اس سے کہا کہ تم ٹھنڈ میں بیمار ہو جاؤ گی تو میرے کمرے میں آ کر پڑھ لو، میں بھی ناول ہی پڑھ رہا ہوں۔ عائشہ کہنے لگی بھائی میری وجہ سے آپ بھی ڈسٹرب ہوں گے۔ میں مسکرایا اور عائشہ سے کہا عائشہ تم نے ناول ہی پڑھنا ہے یا پھر ڈانس کرنا ہے جو میں ڈسٹرب ہوں گا؟ عائشہ مسکرائی اور کہا ٹھیک ہے میں آپ کے کمرے میں چلتی ہوں۔ میں نے عائشہ سے کہا تم چلو میں آتا ہوں۔ عائشہ میرے کمرے میں چلی گئی اور میں کچن میں آ گیا۔ میں نے جلدی سے 2 کپ کافی کے بنائے اور کمرے میں لے گیا۔ عائشہ کہنے لگی بھائی اس کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے کہا عائشہ یار تم اتنی ٹھنڈ میں اتنی دیر سے ٹہل ٹہل کر ناول پڑھ رہی ہو، اگر تمہیں ٹھنڈ لگ جاتی تو، اور ویسے بھی کافی کے بنا ناول پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ عائشہ نے کہا بھائی شکریہ۔ پھر ہم دونوں کافی پینے لگے اور ساتھ ساتھ ناول پڑھنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد عائشہ نے پوچھا بھائی جو سٹوری ناول میں ہوتی ہے کیا وہ سچ ہوتی ہے؟ میں نے کہا کچھ سچ ہوتی ہیں اور کچھ جھوٹ۔ اس نے مجھے اپنا ناول دکھایا اور مجھ سے کہنے لگی اس ناول میں جو سٹوری ہے کیا وہ سچی ہے یا جھوٹی؟ میں نے کہا کہ اس کا مجھے پتہ نہیں، لیکن اگر تم چاہو تو سچ ہو سکتی ہے۔ وہ مان گئی۔